क्या आपने कभी ऐसा इंसान देखा है जो आते साथ ही छा जाए, छोटी सी उम्र में ही अपना इतना नाम बना ले कि पूरी दुनिया उसके बारे में बात करे? शायद आप पहुंच गए हैं कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। आज हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान को मिले एक नए सितारे 22 साल के साइम अयूब के लिए, जो आजकल अपने फुट फ्रैक्चर होने की वजह से टीम में तो मौजूद नहीं है, लेकिन वो चर्चों में जरूर हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रानिया जावेद, तो पिच मी पाकिस्तान में आप सबको वेलकम करती हूँ। साइम अयूब पाकिस्तान का वो सितारा है जिसको छोटी उम्र में ही काफी ज्यादा शोहरत मिल गई है। कोई उसको नेक्स्ट बिग थिंग फॉर पाकिस्तान बोल रहा है, तो कोई उसको नो लुक शॉट की वजह से जानता है, तो कोई उसको सईद अनवर से कंपेयर कर रहा है। जो भी हो, लेकिन साइम अयूब के अंदर कोई तो स्पार्क है कि पूरी दुनिया इस 22 साल छोटे से लड़के के बारे में बात किए बगैर नहीं रह रही। लेकिन आज हम बात करेंगे कि साइम अयूब की पाकिस्तान टीम तक की जर्नी आखिर थी क्या। तो चलिए आगाज करते हैं वीडियो का। साइम अयूब ने कराची, गुलिस्तान, जौहर की गलियों से अपनी क्रिकेट की जर्नी का आगाज किया। वहां ब्लॉक 16 के अपार्टमेंट में रहने वाला ये लड़का, जिसने पूरी बिल्डिंग के घर के शीशे बल्ब तोड़ दिए थे, किसको पता था कि एक दिन पाकिस्तान को पूरी दुनिया में रिप्रेजेंट करेगा। हम पाकिस्तानी थोड़े सपोर्ट सिस्टम में बदकिस्मत हैं। हमारे ख्वाब और हमारे पैशंस अक्सर पूरे नहीं हो पाते हैं, और उसमें सबसे बड़ी वजह होती है हमारे अपने ही खूनी रिश्ते, यानी कि घर वाले। अक्सर हमारे पैशन टैलेंट के सामने दीवार बन के खड़े हो जाते हैं हमारे अपने घर वाले। लेकिन साइम इस मामले में बहुत ज्यादा लकी था। जब उनके वालिद साहब ने देखा साइम का क्रिकेट से जुनून, तो 2011 में उनने PIA अकेडमी में साइम का एडमिशन करा दिया। अब पढ़ाई के साथ साइम क्रिकेट भी खेलता था। फिर क्या हुआ, उसको अंडर 16 में शामिल कर लिया गया। अंडर 16 टीम में से बहुत अच्छी परफॉर्मेंस थी। उसके बाद 2018 के ऑस्ट्रेलियन टूर में भी साइम ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी कि वो प्लेयर ऑफ द सीरीज करार दिया। फिर उसके बाद अंडर 16 के वर्ल्ड कप से कुछ महीने पहले साइम अयूब की किस्मत ने उसको एक जोरदार थप्पड़ मारा। साइम अयूब की नी में इंजरी हो गई, जिसकी वजह से वो 7 महीने तक बेड रेस्ट पे चला गया, और क्रिकेट को भी उसको 7 महीने तक अलविदा कहना पड़ा। अब अंडर 16 का वर्ल्ड कप तो हाथ से गया, तो साइम काफी ज्यादा मायूस हो गया था। उसको लगा कि शायद अब वापसी का वक्त आ चुका है, अब क्रिकेट में वापसी करना मुश्किल है, और मुझे भी बाकी पाकिस्तानी बच्चों की तरह बैठ के पढ़ाई करनी पड़ेगी। लेकिन साइम को क्या मालूम था कि उसकी किस्मत में क्या लिखा है। पाकिस्तानियों का सबसे पसंदीदा मशरूब है चाय, इसलिए तो जगह जगह आपको चाय के ढाबे जरूर मिलेंगे। अब ये देखने का तो एक बहुत आम सी जगह लगती हैं, लेकिन यहाँ पर दिल की बातों से लेके सियासी तबसरे हर कुछ होता है, सब कुछ होता है। साइम भी अपने दोस्तों के साथ बैठ के 2021 के PSL की ड्राफ्ट की लाइव कवरेज को टीवी पर देख रहा था, और जैसे मैं और आप अक्सर दोस्तों के सामने बड़ी बड़ी फेंक देते हैं, उसने भी फेंक दी कि एक दिन मैं भी PSL में खेलूंगा। खैर, साइम के दोस्तों ने क्या कहना था, जिसने मेरे और आपके दोस्त कहते हैं, लेकिन शायद वो कोई कबूलियत का वक्त था, क्योंकि 2021 PSL ड्राफ्ट का दिन करीब आ रहा था और कोयटा ग्लैडियर्स को कराची के नए टैलेंट की तलाश थी। फिर क्या, साइम को सिलेक्ट कर लिया गया। लेकिन जब साइम सेलेक्ट हुआ, तो उसके बाद वो उस टीम के लिए कुछ खास परफॉर्म ना कर सका। अब किसी भी पाकिस्तानी खिलाड़ी को उठा के देख ले, जब वो इंटरनेशनल क्रिकेट खेलना स्टार्ट करता है तो थोड़ा सा डगमगा जाता है। ये तो साइम का इंटरनेशनल खेल भी नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी साइम वो परफॉर्म ना कर सका जो वो करना चाहता था या कर सकता था। कोयटा ग्लैडियर में साइम की बहुत बुरी परफॉर्मेंस थी। 7 इनिंग्स में सिर्फ 114 रन थे। उसके बाद अगले साल 2022 में कोयटा ग्लैडियर्स ने भी साइम अयूब को चुना ही नहीं। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं हुई है। साइम अयूब ने एक बार फिर वापसी की। 2023 में पेशावर ज़ल्मी में शामिल हो गए। पेशावर ज़ल्मी, जो कि बाबर आजम की पहली दफा कप्तानी में खेल रही थी, उन्होंने साइम अयूब को चुना। लेकिन साइम वहां भी कुछ खासी कारकर्दगी ना कर सका पहले 2 मैचेस में, लेकिन कम बैक साइम ने जरूर किया। बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी, लेकिन उस परफॉर्मेंस से टीम को कोई फायदा नहीं हो रहा था। बैक टू बैक पेशावर बहुत सारे मैचेस हार चुका था। पेशावर इस टूर्नामेंट का चैंपियन भी रह चुका है, लेकिन वो बैक टू बैक मैचेस हार रहा था, शायद बाबर आजम की वजह से या थोड़ा साइम अयूब की वजह से।
لیکن بابر اعظم نے نہ کپتانی چھوڑی، کیونکہ یہاں وہ کپتانی چھوڑ بھی نہیں سکتے تھے، اور نہ ہی سائم ایوب کو سپورٹ کرنا چھوڑا۔ سائم نے تو بہت اچھی پرفارمنس دی، لیکن ٹیم کو ان کی پرفارمنس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا، لیکن سائم کو اس پرفارمنس سے ضرور فائدہ ہوا، کیونکہ سب کی نظروں میں سائم ایوب اب آ چکے تھے۔ پشاور زلمی سائم کی وجہ سے کوئی میچ تو نہ جیت سکی، لیکن سائم ایوب نے اپنی قسمت ضرور چمکا لی، کیونکہ وہ نیشنل ٹیم میں سلیکٹ ہو گیا۔ وہ سبز جرسی پہننے کا خواب، جو کہ ہر 16-17 سال کا پاکستانی بچہ جس کو کرکٹ کا جنون ہے، کرکٹ سے عشق ہے، وہ یہ خواب ضرور سجاتا ہے، لیکن پورے سب کے نہیں ہوتے۔ سائم ایوب کا سبز جرسی پہن کے اپنے ملک کو ریپرزینٹ کرنے کا خواب ضرور پورا ہوا۔ پھر اس کے بعد پاکستان اور افغانستان کی سیریز آئی، جس میں سائم چل نہ سکا، کلین بولڈ ہو گیا۔ میں نے جیسے پہلے ہی بات کی تھی، انٹرنیشنل کرکٹ کی چپیڑ سائم ایوب کو بہت زور سے لگی، کیونکہ وہ اس کا پریشر برداشت نہیں کر پایا۔ ہر بڑا پلیئر انٹرنیشنل کرکٹ میں ڈگمگا جاتا ہے، سائم کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ وہ افغانستان کے خلاف کچھ اچھا پرفارم نہ کر سکے، دوسرے میچ میں بھی نہ کر سکے، اور یہی ہوا کہ پاکستان افغانستان سے میچ ہار گیا۔ اس سے پہلے پاکستان افغانستان سے کوئی میچ نہیں ہارا تھا، لیکن اس دفعہ وہ بھی ہو گیا۔ نیوزی لینڈ سیریز میں اس کو ایز این آپشن پلیئر رکھا گیا، اس میں بھی یہ صرف 10 رنز بنا سکا۔ ساتھ ہی ساتھ پھر آسٹریلیا کے خلاف جب ٹیسٹ ہوا تو اس میں بھی سائم کچھ اچھا پرفارم نہ کر سکا۔ اتنی ناکامیوں کے بعد سائم بہت زیادہ اپنا کانفیڈنٹ کھو بیٹھا تھا، لیکن انگلینڈ کے مائیکل وان نے کہا کہ سائم پاکستان کے لیے کچھ بڑا ضرور کرے گا۔ یہ الفاظ شاید سائم کے لیے کچھ حوصلے کی دوا بن سکتے تھے۔ 2024 کا سال آ گیا جہاں پاکستان کرکٹ ایک سرکس بنی ہوئی تھی، بیک ٹو بیک ہار پاکستان کے قدم چوم رہی تھی۔ ورلڈ کپ میں جو ہوا وہ تو ہم سب نے ہی دیکھا ہے، پارٹ ٹائم پلیئرز یعنی کہ امریکہ کی ٹیم سے بھی پاکستان سپر اوور میں ہار گیا، ساتھ ہی ساتھ اپنے روایتی حریف سے بھی ہار گیا۔ پھر اس کے بعد ورلڈ کپ سے باہر ہوا تو بنگلہ دیش نے ہوم ٹیسٹ سیریز میں پاکستان کو ہرا دیا۔ اب سب نے کہا کہ بس بہت ہو چکا ہے، ایک کے بعد ایک ہار دیکھ کر سب دل برداشتہ ہو چکے تھے، اور اب کہا تھا کہ نہیں، اب ہم نے کچھ بڑا کرنا ہے۔ سائم بھی دل برداشتہ تھا، بابر اعظم نے کپتانی چھوڑی، لیکن سائم ایوب کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ سائم ایوب کے لیے سب سے بڑا سپورٹر جو تھا وہ تھا بابر اعظم، اور سائم ایوب کا سب سے بڑا آئیڈیل بھی سعید انور۔ جہاں اس نے اپنی زندگی میں اتنی مشکلات دیکھ کے نام بنایا تو سائم بھی کر سکتا تھا، اور وہی ہوا۔ پاکستانی مینجمنٹ نے 180 ڈگری کا ٹرن لیا اور پچز پہ بلا لیے گئے فینس، یعنی کہ پنکھے لگا لیے گئے، ساتھ ہی ساتھ 2 اسپنرز بلائے گئے، اور اس کے بعد انہوں نے انگلینڈ کو ہرایا، آسٹریلیا کو ہرایا، ساؤتھ افریقہ کو ہرایا۔ ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا دنیا کی سب سے خطرناک ٹیموں میں سے ایک ہے، لیکن گھر جا کر ان کو بھی ہرایا۔ ساؤتھ افریقہ کو ہرانے والی کوئی بھی ایسی ٹیم پیدا نہیں ہوئی تھی، لیکن پاکستان کیونکہ انپریڈکٹیبل ٹیم ہے، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے، تو ساؤتھ افریقہ کو اس کے گھر جا کر ہرایا۔ لیکن یہ سب کچھ ہوا سائم ایوب کی وجہ سے۔ اب سائم ایوب کو سب جانتے ہیں، وہ بندہ جو کہ اپنے نو لک شاٹ کی وجہ سے شدید تنقید کا نشانہ بن چکا تھا۔ بہت سارے لوگوں نے اس شاٹ کو پسند کیا، لیکن بہت نے کہا کہ یہ کیا تھا۔ سائم سے جب پوچھا گیا تو سائم کو خود بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ ہوا کیا ہے۔ ساؤتھ افریقہ میں جہاں شاندار کارکردگی دکھائی، وہیں پہ پلیئر آف دی سیریز کا ایوارڈ بھی اپنے نام کر لیا۔ آج کل ان کو شاید نظر لگ گئی ہے، ڈاکٹر سے بقول وہ 6 ہفتے تک ریسٹ کریں گے، اس کے بعد وہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن پوری کہانی سے ہم نے یہ سیکھا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، ہمت انسان کو نہیں چھوڑنی چاہیے۔ جب کچھ کرنے کا ٹھان لو تو پیچھے نہیں مڑنا ہے، بے شک جتنی مرضی مشکلات آ جائے۔ تو ناظرین، آج کے ایپیسوڈ کو میں اسی اچھی بات کے ساتھ ختم کروں گی، اور آپ سے ملوں گی میں اگلی ایپیسوڈ میں۔ تب تک دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔